नोरेस के चेहरे पर साफ गुस्सा झलक रहा था, जबकि इर्द गिर्द सब लोग हंसी मजाक और खुशी के माहौल में मगन थे। आज उसकी शादी का दिन था। बारात वापस आ चुकी थी और उसके बराबर में लाल रंग के रूसी जोड़े में मलबूस सर झुकाए बैठी दुल्हन कोई और नहीं बल्कि उसके सगे चचा की बेटी रानिया रहमान थी, जो दूसरे कजिन की शरारत भरी बातों पर खिलखिलाकर हंस रही थी। उसे यूं बेफिक्री से मुस्कुराता देखकर नरेश के दिल में खौफ की एक और लहर उठी थी। अगरचे अपनी उम्र के हिसाब से उसका यही अंदाज फिक्री था, क्योंकि वो उससे पूरे 12 साल छोटी थी। हानिया जो कभी उसकी गोद में खेली थी, आज उसके पहलू में दुल्हन बनी बैठी थी। नरेश इस शादी पर कतई राजी नहीं था, इसलिए अंदर ही अंदर गुस्से से पेचोताप खा रहा था। उसका बस चलता तो गले में पड़े सुर्ख गुलाबों के हार को नोच कर वहीं फेंक देता, मगर बड़ों की इज्जत, खानदान की खुशी और अपनों के मान ने उसके दिल से उठने वाली हर आवाज का गला घोंट रखा था। उसे बार बार यही ख्याल सता रहा था कि अगर कभी जवेरिया ने उसे इस हाल में देख लिया तो वो उसका कितना मजाक उड़ाएगी। जवेरिया उसकी पहली मोहब्बत थी, और पहली मोहब्बत की जुदाई का जख्म अभी तक ताज़ा था। अभी वो इस अजियत से भी पूरी तरह नहीं संभला था कि घर वालों ने उसे अपने से 12 साल छोटी लड़की से निकाह करने पर मजबूर कर दिया था। अब वो इसी आजमाइश में घिरा उसके बराबर बैठा सोच रहा था कि आखिर वो पूरी जिंदगी उस लड़की के साथ कैसे गुजारेगा, जिसे वो अपनी नज़र में सना समझ, कम उम्र और बेतजर्बा समझता था। इधर एक के बाद एक रस्म अदा की जा रही थी, और हर गुजरते लम्हे के साथ उसका गुस्सा बढ़ता जा रहा था। आखिरकार उसका सब्र जवाब दे गया। उसने झटके से गले में पड़े गुलाबों के तमाम हार उतार कर एक तरफ फेंके और खड़ा हो गया। उसकी वालिदा ने हैरत से पूछा, कहाँ जा रही हो बेटा? अभी रुक जाओ, दरवाज़ा पकड़ाई की रस्म भी होनी है। तुम्हारी बहनें इंतज़ार कर रही हैं। नरेश ने दांत भींचते हुए गुस्से से कहा, इतनी रस्में तो हो चुकी, अभी और भी बाकी हैं। ऐसा करे गला दबाने की रस्म भी कर लेते हैं, शायद इन सब रस्मों से हमेशा के लिए जान छूट जाए। उसकी आवाज़ में गुस्सा साफ झलक रहा था। उसने अपनी माँ की एक न सुनी। वो उसे आवाज़ें देती रह गई, मगर वो तेज कदमों से खुले दरवाजे से बाहर निकल गया, उस कटन ज़दा माहौल से दूर जहाँ एक लम्हा मज़ीद ठहरना भी उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो चुका था। वो खुली फिजा में आ निकला और काफ़ी देर तक खामोशी से सिगरेट के कश लगाता रहा। सिगरेट के धुएं में बार बार एक ही चेहरा उभर रहा था, और वो किसी और का नहीं बल्कि जवेरिया का था। 5 बरस की मोहब्बत उसके दिल में गहरी जड़ें जमा चुकी थी। वो आखिर इतनी आसानी से उससे दस्तबरदार कैसे हो जाता है? न जाने कितने घंटे वो इसी तरह बैठा रहा। फिर थक हार कर रात के 3 बजे कमरे की तरफ लौटा। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला तो चंद लम्हों के लिए ठटक कर रह गया। चंद घंटे बाहर गुजारने के बाद वो तो जैसे भूल ही गया था कि आज उसकी शादी हुई है, मगर कमरे की सजी हुई फिजा ने उसे सब कुछ याद दिला दिया था। सुर्ख गुलाबों और चमेली के फूलों से महकता कमरा, और बीच में सजी सेज पर सुर्ख जोड़े में मलबूस नई नवेली दुल्हन, जो घुटनों में सर दिए शायद उसका इंतजार करते करते सो गई थी। ये मंजर देखते ही नोरेस के दिल में एक बार फिर गुस्से की लहर उठी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर रानिया की आंख खुल गई। उसने मासूमियत से नोरेस की तरफ देखा और पलकें झपकाने लगी। नोरेस ने नागवारी से उसे देखते हुए कहा, ये क्या हालत बना रखी है? मेरे बेड पर क्यों बैठी हो? जाओ जाकर कपड़े तब्दील करो। वक्त देता है, कितनी रात हो चुकी है। रानिया ने हैरत से पूछा, कपड़े तब्दील करूं? हाँ, मैंने यही कहा है, जाओ। वो आहिस्ता से बोली, ताई अम्मा ने कहा था कि जब तक आप कमरे में न आए मैं कपड़े तब्दील ना करूं, इसलिए मैंने नहीं किए। और उन्होंने ये भी कहा था कि आप आकर मुझे तोहफा देंगे, उसे मुंह दिखाई कहते हैं ना। नौरेस चंद लम्हे हैरत से उसे देखता रह गया। वो अपनी उम्र से बढ़कर बातें कर रही थी, मगर साफ जाहिर था कि यह सब उसे सिखाया गया था। उसे इतना ही मालूम था कि शादी के बाद दुल्हन बनती है और फिर मुंह दिखाई में तोहफे और पैसे मिलते हैं। वो बड़ी बड़ी मासूम आंखें फैलाए ये सब बता रही थी। नौरेज ने सर्द लहजे में कहा, ऐसा कुछ नहीं होता, तुम जैसी लड़कियों को बस शादी का शौक होता है। तुम्हें अंदाजा भी है कि शादी कितनी बड़ी जिम्मेदारी है।
चची जान ने ये जिम्मेदारी तुम्हारे कंधों पर डाल दी है, क्या तुम उसे निभा भी सकोगी? रानिया ने फौरन मासूमियत से जवाब दिया, जी, मुझे सब काम आते हैं। खाना बनाना, कपड़े धोना, बर्तन साफ करना, कपड़ों पर इस्त्री करना। अम्मी ने मुझे सब कुछ सिखाया है। उन्होंने कहा है कि किसी काम में कोताही नहीं करनी और ताई अम्मा को शिकायत का मौका नहीं देना। मैं आपको भी कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। उसकी मासूम बातें सुनकर नोरेस हैरत से उसे देखता रह गया। फिर उसने गहरा सांस लेते हुए कहा, अच्छा, ये सब बातें बाद में करना। अभी जाओ, कपड़े तब्दील करो और आराम से सो जाओ। उसकी हिदायत पर रानिया अपना लहंगा संभालती हुई वॉशरूम में चली गई। कुछ ही देर बाद अंदर से पानी गिरने की आवाजें आने लगी। शायद वो नहाने लगी थी। ये आवाजें सुनकर नरेश के दिल में एक अनजानी सी बेचैनी उतरने लगी, जिसे वो अब तक एक नासमझ लड़की समझ रहा था। हकीकत में वो एक बालिग, नई जिंदगी की दहलीज पर खड़ी लड़की थी, और यही एहसास उसे अंदर ही अंदर बेचैन किए जा रहा था। वो 17 बरस की उम्र मुकम्मल करके 18वें साल में कदम रख चुकी थी। दुबली पतली मगर मुतनासिब जसामत, मुनासिब कदर, चेहरे पर ऐसी सादगी थी जो पहली नजर में ही दिल को छू ले। दूसरी तरफ नरेश था, 30 बरस का एक भरपूर मर्द, लंबा कद, मजबूत शख्सियत और पुरवकार वजूद का मालिक। यूनिवर्सिटी के ज़माने में ना जाने कितनी लड़कियों ने उसे मोहब्बत भरे खतूत लिखे थे, कितनी ही ने मुख्तलिफ जरियों से अपने जज्बात उस तक पहुंचाने की कोशिश की थी, मगर वो अपने ख़ानदान की रवायत से अच्छी तरह वाकिफ था। वहाँ बेजोड़ रिश्ते तो कबूल कर लिए जाते थे, मगर ज़ात से बाहर रिश्ता करना हरगिज़ नहीं। यही वजह थी कि उसने कभी किसी लड़की को उम्मीद दिलाने की गलती नहीं की थी। लेकिन जवेरिया सदीक के मामले में ना जाने ऐसा क्या हुआ कि वो खुद को रोक न सका। कब उसकी मोहब्बत खामोशी से उसके दिल में उतर से चली गई, और कब वो उसके इश्क में गिरफ्तार हो गया, उसे खुद भी इस तमय का एहसास न हो सका। नुमान कुरैशी और फरहान कुरैशी दो सगे भाई थे। नुमान कुरैशी बड़े होने के नाते खानदान के सरबराह समझे जाते थे, इसलिए घर का हर छोटा बड़ा उनकी राय को बड़ी अहमियत देता था। उनकी दो बहनें भी थीं, जो अपनी अपनी अस्तवाजी जिंदगी के बायस दूसरे शहरों में आबाद थी। नुमान कुरैशी का एक ही बेटा था, वजदान, जिसने तालीम मुकम्मल करने के बाद अपने वालिद के साथ कारोबार संभाल लिया था। दूसरी तरफ फरहान कुरैशी की दो बेटियां थीं, रानिया और तानिया। रानिया बड़ी थी, जिसकी उम्र 17 बरस थी, जबकि तानिया भी 15 साल की थी। जिंदगी मामूल के मुताबिक गुजर रही थी कि एक दिन अचानक फरहान कुरैशी की फैक्ट्री में आग लग गई। इस हादसे में उन्हें लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। बरसों की मेहनत से खड़ा किया गया कारोबार पल भर में राख का ढेर बन चुका था। खबर मिलते ही नुमान कुरैशी और नरेश फौरन अपने छोटे भाई के पास पहुंचे और उन्हें हौसला देने की कोशिश की, मगर ऐसे जख्म पर तसल्ली के चंद लफ्ज मरहम कैसे बन सकते थे। ये सदमा फरहान कुरैशी के दिल पर इस कदर गहरा असर छोड़ गया कि वो सादा अरसा संभल न सके और एक दिन खामोशी से इस दुनिया से रुखसत हो गए। उनकी वफात ने पूरे खानदान को हिला कर रख दिया था। उनकी बेवा शोहर के गम में निढाल रहने वाली थी, जबकि रानिया और तानिया जैसी मासूम बेटियों के लिए ये यकीन करना भी मुश्किल था कि उनके बाबा, जिनसे वो बेहद मोहब्बत करती थी, अब हमेशा के लिए उन्हें छोड़ गए हैं। फैक्ट्री भी आरसी तौर पर बंद कर दी गई थी और घर का कोई सहारा बाकी न रहा था। ऐसे में नुमान कुरैशी ने बड़े भाई होने का हक अदा किया। वो अच्छी तरह जानते थे कि अब बेवा भाभी और यतीम भतीजियों की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर है। इसीलिए उन्होंने हर माह घर का खर्च भेजने के साथ साथ दोनों बच्चियों की तालीम और दीगर तमाम अखराजात की जिम्मेदारी भी अपने जिम्मे ले ली थी। इधर नोरेस की दो बहनें भी थीं, मगर दोनों शादीशुदा थीं। अब घर वालों की ख्वाहिश थी कि नोरेस की शादी कर दी जाए, लेकिन खानदान में उसके जोड़ की कोई लड़की मौजूद नहीं थी। उनके खानदान का एक सख्त असूल था कि रिश्ता चाहे कितना ही बेजोड़ क्यों ना हो, मगर जात से बाहर हरगिज नहीं किया जाएगा। उनके नज़दीक लड़का या लड़की उम्र भर गैर शादीशुदा रह जाएं तो ये गवारा था, मगर खानदान से बाहर रिश्ता करना हरगिज कबूल न था। मगर किस्मत ने नोरेस के लिए कुछ और ही लिख रखा था। यूनिवर्सिटी के दिनों में एक रोज उसने कैंपस के बाहर एक लड़की को देखा। सादा लिबास, सर पर हिजाब, चेहरे पर मासूमियत और आंखों में अनजाना सा खौफ लिए वो यूनिवर्सिटी के गेट पर खड़ी अंदर जाने में हिचकिचा रही थी। नोरेस ने महज इंसानियत के नाते उसकी मदद की।
مگر وہ پہلی ملاقات کب ایک مضبوط تعلق کی بنیاد بن گئی۔ دونوں کو یہ احساس ہی نہ ہوا۔ وقت گزرتا گیا اور نوریز اور جویریہ کے درمیان محبت کا ایسا رشتہ قائم ہوا گیا جس نے دونوں کے دلوں کو ایک دوسرے سے باندھ دیا تھا۔ حالانکہ نوریز بخوبی جانتا تھا کہ اس کے خاندان میں ذات سے باہر شادی کرنا ناممکن سمجھا جاتا ہے، پھر بھی وہ خود کو جویریہ کی محبت میں گرفتار ہونے سے نہ روک سکا۔ جب اس نے اپنے والدین کے سامنے جویریہ سے شادی کی خواہش ظاہر کی تو لاکھ منتوں، دلیلوں اور ناراضگی کے باوجود انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ ان کا فیصلہ اٹل تھا کہ جویریہ اس گھر کی بہو نہیں بن سکتی، کیونکہ وہ پہلے ہی نوریس کا رشتہ اپنے مرحوم بھائی کی بڑی بیٹی رانیا سے کرنے کا ارادہ کر چکے تھے۔ یہ سنتے ہی نوریس کے قدموں تلے جیسے زمین نکل گئی۔ وہ حیرت زدہ نظروں سے اپنی ماں کو دیکھنے لگا اور بے اختیار بولا، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں امی؟ آپ جانتی ہیں نا رانیا میرے سامنے پلی بڑی ہے۔ وہ ابھی صرف 17 برس کی ہے، جبکہ میں 30 برس کا ہونے والا ہوں۔ آخر آپ اتنا بے جوڑ رشتہ کیسے جوڑ سکتی ہیں؟ نوریس غصے سے اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا۔ آئلہ بیگم نے اس کے چہرے کے تاثرات نظر انداز کرتے ہوئے بے نیازی سے کہا، تو اس میں غلط کیا ہے؟ آج کل کے دور میں عمروں کا فرق نہیں دیکھا جاتا۔ ہما بھابھی کو اپنی دونوں بیٹیوں کے لیے ایک مضبوط سہارے کی ضرورت ہے، اسی لیے وہ جلد از جلد ان کی شادیاں کرنا چاہتی ہیں، اور تم سے بہتر رشتہ انہیں اپنے ہی خاندان میں کہاں ملے گا؟ مجھے تو اس بات کی بے حد خوشی ہے کہ رانیہ جیسی معصوم اور خوبصورت لڑکی میری بہو بن کر اس گھر میں آئے گی۔ نوریس نے تلخ لہجے میں کہا، اچھا، میں نے بھی تو آپ سے اپنی ایک خوشی کا ذکر کیا تھا، مگر آپ نے اسے ایک لمحے میں مسترد کر دیا۔ آخر آپ ایک ماں ہیں، میرے لیے اتنا بھی سوچ نہ سکی؟ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ میں گزشتہ 5 برس سے ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں۔ نہ جانے کتنی بار آپ کو اس سے ملوانے کی کوشش کی، مگر آپ نے ہر بار انکار کر دیا۔ آئلہ بیگم نے سرد نگاہوں سے اسے دیکھا اور بے پرواہی سے بولی، جب رشتہ ہی نہیں کرنا تو اس لڑکی سے مل کر میں نے کیا کرنا ہے؟ دیکھ بھی لوں تو کیا بدل جائے گا؟ یہ کہہ کر وہ کندھے اچکاتی ہوئی باورچی خانے کی طرف چلی گئی، جبکہ نوریس بے بسی سے مٹھیاں بھینچے وہاں کھڑا رہ گیا۔ آخر کار اس کی ایک نہ چلی اور رانیہ دلہن بن کر اسی گھر میں آ گئی۔ سہاگ رات وہ جان بوجھ کر بہت دیر سے کمرے میں آیا تھا، مگر رانیہ کو اس سرخ جوڑے میں خاموشی سے بستر پر بیٹھا دیکھ کر نہ جانے کیوں اس کے اندر پھر غصے کی لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ مسلسل ایسی باتیں کر رہی تھی جو اس کی عمر سے کہیں بڑی محسوس ہوتی تھی۔ صاف ظاہر تھا کہ یہ سب اسے کسی نے سکھایا تھا، مگر نوریس کا فی الحال اس رشتے کو دل سے قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ رانیہ اس کے کہنے پر کپڑے بدلنے واش روم میں چلی گئی۔ کچھ ہی دیر بعد اندر سے پانی گرنے کی آوازیں آنے لگی تھی، شاید وہ غسل کر رہی تھی۔ نوریس بستر پر لیٹا زبردستی آنکھیں بند کیے سونے کی کوشش کرتا رہا، مگر نیند اس سے روٹ چکی تھی۔ تقریباً صبح کے 4 بجے رانیہ کپڑے تبدیل کر کے واش روم سے باہر نکلی تو کمرے میں رکھی الماریاں ایک ایک کر کے کھولنے لگی، جیسے کسی چیز کی تلاش میں ہو۔ اس کی آہٹ سے نوریس نے جھنجھلا کر آنکھیں کھولی اور غصے سے بولا، اب کیا مسئلہ ہے؟ سکون سے سو جاؤ، تمہیں چین نہیں ہے کیا؟ اس کی ڈانٹ سن کر رانیہ گھبرا گئی، پھر دھیمی آواز میں بولی، وہ میں جائے نماز ڈھونڈ رہی ہوں۔ فجر کی اذان ہو گئی ہے، سوچا پہلے نماز پڑھ لوں پھر سو جاؤں گی۔ وہ بڑی معصومیت سے پلکیں جھپکاتے ہوئے یہ کہہ رہی تھی۔ نوریس چند لمحے اس سے دیکھتا رہ گیا۔ اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ رانیہ پابندی سے نماز پڑھنے والی لڑکی ہے۔ وہ خاموشی سے کروٹ بدل کر دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا، مگر نیند اب بھی اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اگلی صبح جب سورج خاصا بلند ہو چکا تھا، تب جا کر اس کی آنکھ کھلی تھی۔ جب رانیہ تو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد دوبارہ سوئی ہی نہیں تھی۔ صبح 8 بجے اس کی کزنس کمرے کے دروازہ زور زور سے کھٹکھٹایا شروع کر دیا۔ وہ خود ہی اٹھ کر دروازہ کھولنے گئی تھی، مگر اتنے میں تائی اماں آ گئی اور انہوں نے ہنستی مسکراتی لڑکیوں کو وہاں سے بھگا دیا۔ پھر رانیہ کے قریب آ کر دھیمی آواز میں بولی، بیٹا جلدی سے تیار ہو جاؤ، کوئی اچھا سا سوٹ پہن لینا، ابھی کچھ مہمان تمہیں دیکھنے آنے والے ہیں، اور پھر شام کو ولیمہ بھی تو ہے۔ رانیہ نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دل ہی دل میں وہ یہ سوچ رہی تھی کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جس سے اسے محسوس ہو کہ اس کی زندگی میں واقعی کوئی آ گیا ہے، یا کسی کی آمد نے اس کی دنیا بدل دی ہے۔ حالانکہ اس کی کزنس نے تو رات بھر ہنسی مذاق میں شادی شدہ زندگی سے متعلق نہ جانے کتنی باتیں کی تھی، مگر وہ ان سب کو صرف سوچ کر رہ گئی تھی۔
اس نے آہستہ سے سر جھٹکا اور الماری کھول کر کپڑے تلاش کرنے لگی۔ اس بار اس نے کمرے کا دروازہ بھی بہت آہستگی سے بند کیا تھا، کیونکہ رات نوریز کا غصہ دیکھ کر وہ اندر ہی اندر خوفزدہ ہو گئی تھی۔ جلدی جلدی کپڑے تبدیل کیے، ہلکا سا میک اپ کیا اور خاموشی سے تیار ہو کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ اسی دوران نوریز کی آنکھ بھی کھل گئی۔ اس کی پہلی نظر دیوار پر لگی گھڑی پر پڑی، جہاں صبح کے 12 بج رہے تھے۔ وہ اٹھ کر بیٹھا تو بے اختیار اس کی نگاہ سامنے صوفے پر بیٹھی رانیہ پر جا ٹھہری۔ وہ گلابی رنگ کا خوبصورت لباس پہنے، ہلکے سے میک اپ اور جھکی ہوئی پلکوں کے ساتھ خاموش بیٹھی تھی۔ اس بار اس نے ایک لمحے کے لیے بھی نظر اٹھا کر نوریز کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ نوریز چند لمحے اسے خاموشی سے دیکھتا رہ گیا۔ اسے بے اختیار وہی دو چوٹیاں باندھے سنہری بالوں والی ننھی سی گڑیا یاد آ گئی، مگر اب اس کے سامنے بیٹھی رانیہ وہ بچی نہیں رہی تھی۔ وقت نے اسے ایک خوبصورت دوشیزہ میں ڈھال دیا تھا۔ وہ اب معصوم بچی نہیں بلکہ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکی ایک حسین لڑکی تھی۔ یہ احساس ہوتے ہی نوریز نے فوراً اپنی نظریں اس کے وجود سے ہٹا لی۔ کم از کم وہ اپنے دل کو اس رشتے کو شوہر اور بیوی کے رشتے کے طور پر قبول کرنے پر آمادہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ خاموشی سے اٹھا، واش روم میں جا کر تیار ہوا، سادہ سے شلوار قمیص پہنا اور بغیر کچھ کہے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کچھ ہی دیر بعد گھر میں رشتہ داروں اور محلے والی عورتوں اور لڑکیوں کا تانتا بن گیا تھا، جو نئی نویلی دلہن رانیہ کو دیکھنے آئی تھی۔ سچ سچ بتاؤ، نوریز بھائی نے منہ دکھائی میں تمہیں کیا دیا؟ اس کی کزن عالیہ شرارتی انداز میں اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتے ہوئے بولی۔ رانیہ چند لمحوں کے لیے گھبرا گئی، کیونکہ اس سوال کا اس کے پاس کوئی جواب بھی نہیں تھا۔ اپنی جھجک چھپاتے ہوئے وہ دھیرے سے بولی، انہوں نے مجھے ایک انگوٹھی دی تھی، لیکن وہ ذرا ڈھیلی تھی اس لیے میں نے الماری میں رکھ دی۔ ٹھیک ہو جائے گی تو پہن لوں گی۔ یہ محض ایک بہانہ تھا، کیونکہ وہ اپنی کزن کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ رات کو ولیمے کی تقریب تھی۔ رانی آج بے حد خوبصورت لگ رہی تھی، جبکہ نوریز نے بھی اپنی ماں کے اصرار پر پینٹ شرٹ پہن رکھی تھی۔ تقریب میں آنے والے ہر شخص کی زبان پر یہی بات تھی کہ دونوں کی جوڑی بے حد خوبصورت لگ رہی ہے، جیسے چاند اور سورج ایک ساتھ کھڑے ہوں۔ مگر اس تعریف کے برعکس نوریز کے ماتھے پر اب بھی شکنیں نمایاں تھیں۔ رانیہ دل ہی دل میں یہی سوچ رہی تھی کہ شاید نوریز بھائی اس شادی سے خوش نہیں ہے، مگر وہ اس حقیقت سے بے خبر تھی کہ نوریز کی بے دلی کی وجہ اس کی کم عمری تھی، نہ کہ اس کی ذات۔ اگرچہ رانیہ عمر میں چھوٹی ضرور تھی، مگر حالات نے اسے وقت سے پہلے ہی بہت سمجھدار بنا دیا تھا۔ خاص طور پر اپنے والد کی وفات کے بعد تو وہ اپنی ماں اور چھوٹی بہن کے لیے ایک مضبوط سہارا بن گئی تھی۔ صرف 14-15 برس کی عمر میں اس نے اپنے باپ کا سایہ کھو دیا تھا، اور انہی چند برسوں میں زندگی کے نہ جانے کتنے رنگ دیکھ لیے تھے۔ اس نے اپنے سامنے بہت سے رشتوں کو بدلتے دیکھا، مگر اس کے تایا ابو اور ان کے گھر والوں نے ہمیشہ اس کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا۔ اب وہ 17 برس کی وہ بے فکر لڑکی نہیں رہی تھی، بلکہ اگلے ہی مہینے 18 برس کی ہونے والی ایک سنجیدہ مزاج دوشیزہ تھی، جو زیادہ تر خاموش رہنا پسند کرتی تھی۔ ایک وقت تھا جب اپنے بابا کی موجودگی میں وہ بہت شرارتی اور چنچل ہوا کرتی تھی۔ آخر وہ اپنے باپ کی سب سے بڑی اور سب سے لاڈلی بیٹی تھی، اس لیے بے فکری اور شرارت اس کا حق تھا۔ مگر باپ کے بچھڑ جانے کے بعد جیسے اس کی ہنسی بھی اس سے روٹھ گئی تھی۔ اس نے مسکرانا، کھلکھلا کر ہنسنا، سب کچھ چھوڑ دیا تھا۔ پھر جب اس نے اپنی ماں اور چھوٹی بہن کی ٹوٹی ہوئی حالت دیکھی تو خود کو سنبھالا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ بھی ہار گئی تو ان دونوں کا سہارا کون بنے گا۔ آج بھی وہ اسی سنجیدہ چہرے کے ساتھ ولیمے کی تقریب میں خاموش بیٹھی رہی، اور تقریب ختم ہونے کے بعد اس کی ماما اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ بیٹا، نوریز کا رویہ تمہارے ساتھ ٹھیک تو ہے نا؟ اس کی ماں نے پریشان نظروں سے رانیہ کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ رانیہ فوراً مسکرا دی اور نرمی سے بولی، جی ماما، بہت اچھے ہیں، بہت خیال رکھنے والے اور بہت سادہ طبیعت کے انسان ہیں۔ آپ تو بچپن سے نوریز بھائی کو جانتی ہیں نا؟ وہ مسکراتے ہوئے اپنی ماں کو تسلی دے رہی تھی۔ حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ نوریز کے سرد رویے نے اسے اندر ہی اندر بہت دکھی کر رکھا تھا۔ دوسرے ہی دن نوریز اسے لینے آ گیا تھا، مگر اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اسے زبردستی یہاں بھیجا گیا ہے۔ واپسی کے سفر میں رانیہ خاموشی سے اس کے ساتھ بیٹھی رہی۔ اس کی نظریں مسلسل گاڑی کی کھڑکی سے باہر جمی تھی۔
जबकि दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। घर पहुंचने के बाद नोरेज उसे छोड़कर न जाने कहाँ चला गया था और रानी अकेली ही अंदर दाखिल हुई थी। ताई अम्मा ने उसे तन्हा आते देखा तो खुद भी कुछ शर्मिंदा सी हो गई। वो फौरन उसके पास आई और उसकी माँ की तबीयत के बारे में पूछने लगी। कुछ देर उनके पास बैठने के बाद रानिया अपने कमरे में आ गई। कमरे में दाखिल होते ही उसके दिल में एक अजीब सा एहसास उभरा। उसने खामोश नजरों से चारों तरफ देखा। पूरा कमरा बेतरतीबी का शिकार था। अलमारियों के पट खुले हुए थे और सामान भी बिखरा पड़ा था। वो दिल ही दिल में सोचने लगी कि उस इंसान के साथ खुद को अमहंग करना शायद इतना आसान नहीं होगा। रात गई, नोरेस वापस आया तो रानिया बिस्तर पर बैठी एक किताब पढ़ रही थी। उसे देखते ही उसने नरमी से पूछा, खाना ले आऊं आपके लिए? नोरेस चंद लम्हे खामोशी से उसे देखता रहा। न जाने क्यों उसे बार बार यही एहसास होता था कि रानिया अपनी उम्र से कहीं ज्यादा समझदार और संजीदा लगती है। फिर उसने मुख्तसर और रूखे लहजे में जवाब दिया, नहीं, मैं खाकर आया हूँ। ये कहकर वो मोबाइल में मसरूफ हो गया। रानिया खामोशी से बैठी अपनी उंगलियां मरोड़ती रही। दोनों के दरमियान जैसे लफ्जों का रिश्ता ही खत्म हो चुका था। कई दिन इसी खामोशी में गुजर गए थे, मगर रानिया अब तक ये समझ नहीं पा रही थी कि आखिर नोरेस का रवैया उसके साथ इतना सर्द और अजनबी क्यों है। उस दिन वो महज वक्त गुजारने के लिए नोरेस का मोबाइल उठाकर देखने लगी, क्योंकि उसके पास अपना मोबाइल नहीं था। अभी उसने चंद लम्हे ही उस हाथ में पकड़ा था कि नोरेस ने सख्त लहजे में उसे टोक दिया, मेरी इजाजत के बगैर तुम मेरे मोबाइल को हाथ नहीं लगा सकती। वो इसे नागवाहिर से घूर रहा था। रानिया ने मासूमियत से उसकी आंखों में देखते हुए कहा, मेरा वक्त नहीं गुजरता, मैं बहुत बोर हो जाती हूँ। अगर ऐसा है तो आप मेरा किसी कॉलेज में दाखिला ही करवा दें। उसका जवाब सुनकर नरेश चंद लम्हों के लिए हैरान रह गया। बाद में जब रानिया ने यही बात तयम्मा से की तो उन्होंने मोहब्बत से उसके गाल पर हाथ फेरा और मुस्कुराते हुए बोली, अरे मेरी बच्ची, क्यों अपनी नन्ही सी जान पर इतना बोझ डालना चाहती हो? पहले पढ़ाई की जिम्मेदारी, फिर शोहर की जिम्मेदारी। बस पहले मेरी गोद में एक प्यारा सा बच्चा डाल दो, उसके बाद जितना चाहो पढ़ लेना। मुझे कोई एतराज नहीं। इस सोने घर में एक बच्चे की बहुत जरूरत है। उनकी बात सुनकर रानिया अंदर ही अंदर चौंक गई। दिल ही दिल में सोचने लगी, आपके इससे इतने बड़े तो नहीं, आज तक अपनी बीवी ही नहीं समझा। उसने मेरे साथ कोई अज़दवाजी रिश्ता ही कायम नहीं किया, फिर बच्चा इस दुनिया में कैसे आ सकता है? मगर उसने जुबान से कुछ ना कहा। वो उम्र में जरूर कम थी, मासूम भी थी, लेकिन मियाँ बीवी के रिश्ते की हकीकत से अच्छी तरह वाकिफ थी। उसी रात उसने बड़ी सादगी से ताई अम्मा की बात नौरेस के सामने दोहराई और धीरे से पूछा, क्या आप मुझे अपनी बीवी नहीं समझते? नौरेस ने एक लम्हा भी जाया किए बगैर सर्द लहजे में जवाब दिया, नहीं, मैं तुमसे शादी ही नहीं करना चाहता था। तुम्हें जबरदस्ती मेरे सर पर एक बोझ की तरह लाद दिया गया है। तो फिर क्या आप मुझे छोड़ देंगे? रानिया ने धीमी आवाज में पूछा। उसके चेहरे पर एक अजीब सा दुख उतर आया था और उसका दिल बेख्तियार तेजी से धड़कने लगा था। नौरेस ने चंद लम्हे खामोश रहकर कहा, ये तो मुझे भी नहीं मालूम कि मैं तुम्हें कभी छोड़ूंगा या नहीं, लेकिन एक बात तय है, मैं तुमसे शोहर और बीवी वाला रिश्ता कायम नहीं करूंगा। इस शादी पर मेरी कोई रजामंदी नहीं थी। घर वालों ने मुझ पर जबरदस्ती ये फैसला मुसल्लत किया है। और वैसे भी अभी तुम्हारी उम्र ही क्या थी शादी करने की? आखिर तुम्हारी माँ को इतनी जल्दी क्यों थी? रानिया ने खामोशी से उसके चेहरे की तरफ देखा, फिर नजरें झुकाकर आहिस्ता से बोली, क्योंकि मामा बीमार हैं। वो अपनी जिम्मेदारी, अपनी बीमारी की वजह से बहुत परेशान रहती हैं और वक्त के साथ उनकी तबीयत मजीद खराब होती जा रही है। उसकी बात सुनकर नरेश चौंक गया। उसे पहली बार मालूम हुआ था कि उसकी चच्ची किसी बीमारी में मुब्तला है। उसने फौरन पूछा, क्या मतलब? कैसी बीमारी? मुझे तो आज तक किसी ने कुछ नहीं बताया। रानिया ने सर झुकाए ही जवाब दिया, मामा के जिगर में इन्फेक्शन है। डॉक्टर कहते हैं कि अगर ये इन्फेक्शन ज्यादा बढ़ गया तो आगे चलकर कैंसर की सूरत भी इख्तियार कर सकता है। इसीलिए उन्होंने मेरी शादी जल्दी कर दी और शायद 2-3 साल में तानिया की शादी भी कर देंगे। नौरेस खामोश हो गया। पहली बार उसे शिद्दत से एहसास हुआ कि उसके सामने बैठी ये लड़की सिर्फ अपने बाप का साया ही नहीं खो चुकी, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ अपनी माँ को खो देने के खौफ में भी जी रही है। उसने गौर से रानिया के चेहरे की तरफ देखा।
اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی پریشانی اور آنکھوں میں چھپی اداسی نے ایک لمحے کے لیے نوریز کا دل بھی بے چین کر دیا تھا۔ وہ خود ہی سوچنے لگا کہ آخر وہ اتنا خود غرض کیسے ہو گیا تھا کہ اسے صرف اپنی خوشی ہی نظر آتی رہی۔ پہلی بار اس نے سنجیدگی سے اپنے رویے پر غور کیا، پھر آہستہ آہستہ رانیہ کے ساتھ اس کا برتاؤ بدلنے لگا۔ اب وہ اس سے پہلے کی نسبت نرمی سے پیش آتا تھا، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتا، یہاں تک کہ اس نے اس کے لیے ایک موبائل بھی خرید دیا تھا۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں پلنے والی نفرت اب آہستہ آہستہ ہمدردی میں بدل رہی تھی۔ وہ خود بھی اس تبدیلی پر حیران تھا۔ ایک وقت تھا جب وہ اسی لڑکی کے ساتھ سختی کرنے اور اس سے ہر ممکن تکلیف دینے کا سوچتا تھا، مگر جب اسے حقیقت کا علم ہوا کہ چچی جان نے اپنی کم عمر معصوم بیٹی کی شادی اس جیسے عمر میں بڑے مرد سے کیوں کی، تو اس کی سوچ بدلنے لگی۔ آخر وہ بھی ایک ماں تھی، اور ہر ماں اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے وہی فیصلہ کرتی ہے جو اسے سب سے بہتر محسوس ہوتا ہے۔ پھر اسے یہ بھی یاد آیا کہ اس کے والد نے ہمیشہ اپنے چھوٹے بھائی کے گھر والوں کو اپنا ہی سمجھ کر سہارا دیا تھا۔ انہی سب باتوں نے نوریز کے دل میں رانیہ کے لیے ہمدردی پیدا کر دی، مگر اس ہمدردی کے باوجود وہ اب بھی اسے دل سے اپنی بیوی تسلیم نہیں کر پا رہا تھا۔ دوسری طرف شادی کے بعد جویریہ نے اس سے ہر قسم کا رابطہ ختم کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ آج بھی نوریز کے دل میں موجود تھی۔ وقت خاموشی سے گزرتا رہا، اور ان گزرتے دنوں کے ساتھ رانیہ بھی بدلنے لگی۔ وہ پہلے والی بے فکر اور معصوم رانیہ نہیں رہی تھی، اس کی شخصیت میں خاموش سی سنجیدگی اتر آئی تھی۔ اگرچہ نوریز کے رویے میں نمایاں نمی آ چکی تھی، مگر دونوں کے درمیان فاصلہ اب بھی قائم تھا۔ رانیہ اب اس سے بہت کم بات کرتی تھی، اور اگر کرتی بھی تھی تو صرف ضرورت کے مطابق۔ نوریز کے دل میں اس کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو چکا تھا، مگر رانیہ کا دل جیسے آہستہ آہستہ بے حس ہوتا جا رہا تھا۔ ایک وقت تھا جب وہ اس کے ایک لفظ اور ایک اشارے پر فوراً لبیک کہتی تھی، مگر اب اکثر اس سے نظریں چرا لیتی تھی۔ وہ اچھی طرح جان چکی تھی کہ نوریز اس رشتے سے خوش نہیں ہے۔ ایک شام آئلہ بیگم نے رانیہ کو اپنے کمرے میں بلایا۔ وہ خاموشی سے سر جھکائے اندر آئی اور آہستہ سے بولی، چچی جان آپ نے مجھے بلایا؟ آئلہ بیگم نے محبت بھرے لہجے میں کہا، ہاں بیٹا آؤ بیٹھو۔ پھر چند لمحے اسے دیکھنے کے بعد نرمی سے بولی، بیٹا تم نے ایک بار کہا تھا نا کہ تم آگے پڑھنا چاہتی ہو؟ رانیہ نے چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ اس لمحے پہلی بار اسے آئلہ بیگم کے چہرے پر ایک سچی ماں جیسی شفقت اور نرمی محسوس ہوئی۔ وہ پہلے بھی رانیہ سے اسی طرح محبت سے پیش آتی تھی۔ جی کہا تھا، رانیہ نے دھیمی آواز میں جواب دیا۔ چچی جان مسکرا دی، میں نے تمہارے چچا سے بات کی تھی، انہوں نے کالج سے بھی معلوم کر لیا ہے، داخلے شروع ہو چکے ہیں، تم کل اپنے چچا کے ساتھ چلی جانا۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ نوریز کا رویہ رانیہ کے ساتھ ٹھیک نہیں تھا۔ ادھر رانیہ کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، اس کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ شکریہ چچی جان، بہت دنوں بعد۔ اس کے لبوں پر ایک دبی دبی مسکراہٹ آئی تھی۔ اگلے دن جب وہ کالج پہنچی تو اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اتنے برسوں بعد یہ خواب اس کی تعبیر کی طرف پہلا قدم تھا۔ جب وہ کلاس میں داخل ہوئی تو ہر چہرہ اس کے لیے اجنبی تھا۔ وہیں اس کی ملاقات امبر سے ہوئی۔ امبر ایک شوخ مزاج لڑکی تھی، اور بہت جلد دونوں کے درمیان گہری دوستی قائم ہو گئی۔ ایک دن وہ دونوں لائبریری میں بیٹھ کر نوٹس بنا رہی تھی کہ ارحم آ کر ان کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ امبر کے ساتھ کافی بے تکلف تھا۔ کافی دیر تک وہ دونوں آپس میں باتیں کرتے رہے، پھر کچھ دیر بعد ارحم وہاں سے چلا گیا۔ تب امبر نے رانیہ کو بتایا، یہ ہمارے ہی ڈپارٹمنٹ میں ہے اور میرا کزن بھی ہے، آج ہی اس نے کلاسز لینا شروع کی ہیں۔ کچھ دن بعد رانیہ کی دوبارہ ارحم سے ملاقات ہوئی۔ ارحم ایک خوش اخلاق اور باادب لڑکا تھا۔ وہ اپنی گفتگو سے چند لوگوں کے دل میں جگہ بنا لیتا تھا، مگر کبھی اپنی حدود سے آگے نہیں بڑھتا تھا۔ ان کی دوسری ملاقات ایک گروپ پروجیکٹ کے دوران ہوئی، جہاں رانیہ کے چند سوالات ارحم نے بہت آسانی سے سمجھا دیے۔ اس کے بعد وہ اکثر امبر اور رانیہ کے ساتھ ہی رہتا تھا۔ ارحم کا انداز سب سے مختلف تھا۔ اس نے کبھی رانیہ سے اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ وہ پڑھائی میں بھی بہت ذہین تھا، حالانکہ سب سے آخر میں تھا، مگر تعلیم میں سب سے آگے تھا۔ وہ اکثر رانیہ سے کہتا، اگر تمہیں پڑھائی میں کوئی مسئلہ ہو تو بلا جھجک مجھ سے پوچھ سکتی ہو۔ یہ جملہ اس نے ایک دن نہایت نرمی سے کہا تھا۔ رانیہ چند لمحوں کے لیے حیران رہ گئی۔
ایسی نرمی اور ایسا خلوص تو شاید اسے کبھی اپنے شوہر سے بھی نہیں ملا تھا۔ اس نے امبر کو بھی یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ شادی شدہ ہے، کیونکہ اسے کالج لینے کبھی ڈرائیور آتا تھا اور کبھی اس کے چچا۔ آہستہ آہستہ رانیہ کو کالج آنا اچھا لگنے لگا تھا۔ نوریس نے بھی محسوس کیا کہ رانیہ کا رویہ پہلے جیسا نہیں رہا۔ پہلے وہ اس کے گھر آتے ہی پانی کا گلاس لے کر اس کے سامنے کھڑی ہوتی تھی، مگر اب اکثر ہاتھ میں کتاب لیے اپنے کمرے میں بیٹھی رہتی ہے۔ اب رانیہ کی تمام تر توجہ صرف اپنی پڑھائی پر تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اچھی طرح تعلیم مکمل کرے تاکہ آگے چل کر اسے ایک اچھی ملازمت مل سکے۔ وہ نوریس کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ کر ضرور رہی تھی، مگر اکثر رات کو کمرے میں دیر سے آتی، کبھی کسی کام کا بہانہ بنا لیتی کہ اسے یہ کام مکمل کرنا ہے، اور کبھی پڑھائی کے لیے اسٹڈی روم میں ہی بیٹھی رہتی۔ جب تک وہ کمرے میں آتی نوریس سو چکا ہوتا۔ پھر ایک دن ایسا آیا جب نوریس نے کالج کے باہر رانیہ کو ارحم کے ساتھ ہنستے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ رانیہ کی وہ بے ساختہ مسکراہٹ جو شاید نوریس نے کبھی اپنے لیے نہیں دیکھی تھی، آج وہ ایک اجنبی کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے خاموشی سے اس کے دل میں خنجر اتار دیا ہو۔ یہ منظر دیکھتے ہی اس کے اندر غصے کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ اتفاق سے اس دن وہ مجبوری کے تحت خود رانیہ کو لینے کالج گیا تھا، کیونکہ دوسری گاڑی خراب ہو گئی تھی۔ ڈرائیور نے فون کر کے بتایا تھا کہ گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے وہ رانیہ کو لینے نہیں آ سکتا۔ نوریس کا دل تو بالکل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ کالج جائے۔ ایک لمحے کے لیے اس نے سوچا کہ اپنے بابا کو فون کر کے کہہ دے، مگر ان کی ناراضگی کے خیال سے خاموش رہا۔ پھر اس کے ذہن میں آیا کہ رانیہ کے لیے کیب بھجوا دیتا ہوں، لیکن چونکہ وہ اس دن دفتر سے بھی جلدی فارغ ہو گیا تھا اور اس کی کوئی میٹنگ بھی نہیں تھی، اس لیے اس نے خود ہی کالج جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ مگر وہاں پہنچ کر تو اس کے ہوش ہی اڑ گئے۔ سامنے رانیہ اور ارحم ایک ساتھ کھڑے تھے، اور رانیہ کی ہنسی جیسے رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ یہ منظر نوریس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ غصے سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ حالات جیسے بھی تھے رانیہ اس کی بیوی تھی، اسے اسی لیے اس کا کالج میں داخل کروایا گیا تھا کہ اچھا کالج تھا اور ان کے گھر کے قریب بھی تھا۔ اس وقت نوریس کے اندر غصہ اپنی انتہا پر تھا۔ وہ آگے بڑھا، رانیہ کا بازو سختی سے پکڑا اور رانیہ اچانک اسے سامنے دیکھ کر گھبرا گئی، مگر نوریس نے بغیر کچھ کہے اس کا بازو مضبوطی سے تھاما اور اسے کھینچتا ہوا گاڑی کی طرف لے آیا۔ سارا راستہ نوریس شدید غصے میں تھا۔ وہ بار بار غصے سے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مار رہا تھا، جبکہ رانیہ اس کے غصے سے بری طرح خوفزدہ تھی اور مسلسل کانپ رہی تھی۔ گھر پہنچتے ہی نوریز اسے تقریباً گھسیٹتا ہوا اپنی ماں کے سامنے لیا اور غصے سے بولا، یہ لیں، اپنی لاڈلی کو سنبھالیں اور خود ہی پوچھ لیں کہ کالج میں کیا گل کھلا رہی تھی۔ آئلہ بیگم حیرت اور پریشانی سے دونوں کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا نریس بیٹا، تم اتنے غصے میں کیوں ہو؟ رانیہ نے کیا کیا ہے؟ رانیہ کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے، جبکہ نوریس کا غصہ قابو سے باہر ہو رہا تھا۔ وہ سخت لہجے میں بولا، آپ کی یہ لاڈلی کالج میں ایک لڑکے کے ساتھ کھڑی ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی، اتنی بے تکلفی سے بات کر رہی تھی کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار وہی منظر گھوم رہا تھا۔ رانیہ نے روتے روتے ہوئے فوراً کہا، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ جھوٹ بول رہی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں تھی، وہ صرف میرا کلاس فیلو تھا اور مجھ سے نوٹس کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ تائی امی آپ میرا یقین کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مگر نوریس کا غصہ اور بڑھ گیا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر رانیہ کے بال مضبوطی سے پکڑ لی اور غصے سے بولا، میرے سامنے جھوٹ بولتی ہو؟ کیا میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا کہ تم اس کے ساتھ کس طرح ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی؟ رانیہ بھی اس پر خاموش نہ رہی۔ اس نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے مجھے اپنی بیوی سمجھا ہی کب ہے؟ میں باہر جاؤں، جس کے ساتھ مرضی بات کروں، جو مرضی کروں، آپ کو اس سے کیا؟ اس کی بات سنتے ہی نوریس دھاڑ کر بولا، اپنی بکواس بند کرو، آج کے بعد تم گھر سے قدم بھی باہر نہیں رکھو گی۔ رانیہ نے بھی فوراً جواب دیا، آپ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والے؟ میں تائی امی کی اجازت سے کالج گئی تھی اور ضرور جاؤں گی۔ رانیہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلتے ہی نوریز اس کا بازو زور سے پکڑا، اسے گھسیٹتا ہوا اپنے کمرے میں لے گیا اور اندر جا کر دروازہ لاک کر دیا۔ آئلہ بیگم بھی گھبرا کر ان کے پیچھے آئیں، مگر اس وقت تک نوریز دروازہ بند کر چکا تھا۔ اب انہیں رانیہ کی فکر ہونے لگی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ نوریس کو غصہ ہے تو وہ خود پر قابو نہیں رکھ پاتا۔ وہ مسلسل دروازہ کھٹکھٹاتی رہی، مگر اندر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ لیکن نوریس نے دروازہ نہیں کھولا۔ آخر کار آئلہ بیگم تھکا کر واپس چلی گئیں۔ ادھر کمرے کے اندر نوریس شدید غصے میں رانیہ کو گھور رہا تھا۔ تمہارے اور اس لڑکے کے درمیان کیا چل رہا ہے؟ مجھے سچ سچ بتاؤ۔
रानिया ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, जो कुछ भी चल रहा हो, आपको उससे क्या मसला है? आपने तो मुझसे जबरदस्ती शादी की थी, फिर जब चाहे मुझे आजाद कर दें। नोरेस तल्ख लहजे में बोला। अच्छा, तो बात यहाँ तक पहुँच गई है। मैं भी तो देखता हूँ तुम मुझसे आज़ादी कैसे लेती हो। ये कहते हुए उसने रानिया को बिस्तर पर धक्का दिया और अपने गुस्से में उस पर अपनी मर्जी मुसल्लत कर दी। रानिया चीखती रही, रोती रही, मगर नोरेज उसका कोई असर ना हुआ। आखिरकार रानिया ने मुजाहमत छोड़ दी और खामोश हो गई। उसकी सिसकियां भी जैसे थम गई थी। नरेश गुस्से में बोला, तुमने मुझे समझ क्या रखा है? आखिर मैंने तुम्हें कम उम्र समझकर तुम्हारे साथ शोहर और बीवी वाला रिश्ता कायम नहीं किया, तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि मैं इतना बेगैरत हूँ कि मेरी बीवी जहाँ चाहे फिरती रहे और जिसके साथ चाहे ताल्लुकात बनाए। रानिया के दिल में इस वक्त शदीद गुस्सा और दुख था। अगले दिन भी नरेश का मूड खराब था। ऑफिस जाते हुए वो सख्ती से कह गया था कि आज के बाद रानिया कॉलेज नहीं जाएगी। उसके ऑफिस जाने के बाद रानिया ने एक ठंडी सांस ली। फिर आयला बेगम ने उसे अपने पास बिठाकर सारी बात पूछी। रानिया रोते हुए बोली, ताई अम्मी, उन्होंने मुझसे ये तक नहीं पूछा कि वो लड़का कौन था। अगर कोई किसी से हंसकर बात कर ले तो क्या इसका मतलब ये होता है कि उसके साथ गलत ताल्लुकात हैं? वो अंबर का कजन है, हम एक ही जगह पढ़ते हैं। इधर आयला बेगम के दिल में एक अजीब सा इत्मीनान था कि कम से कम किसी न किसी तरह नोरेस ने रानिया को अपनी बीवी तो मान लिया। ऑफिस में बैठा नोरेस भी बार बार रानिया के बारे में सोच रहा था। अब उसे भी इस बात पर गुस्सा था, मगर फिर वो अपने काम में मसरूफ हो गया। शाम को जब वो घर वापस आया तो रानिया का उतरा हुआ चेहरा देखकर चंद लम्हों के लिए खामोश रह गया। जो शख्स कल तक जवेरिया के गम में डूबा हुआ था, आज रानिया के उदास चेहरे पर खुद को शर्मिंदा महसूस कर रहा था। रात को जब घर के सब लोग अपने अपने कमरों में चले गए तो रानिया खामोशी से स्टडी रूम में आई और वहां एक तरफ बड़े सोफे पर जाकर लेट गई। इधर नोरेस काफी देर तक उसका इंतजार करता रहा। वो गुज़िश्ता रात के किए अपने रवैये पर शर्मिंदा था और रानिया से माफ़ी मांगना चाहता था। इसीलिए आज वो उसके एक खूबसूरत डायमंड रिंग भी लाया था। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बावजूद जब रानिया कमरे में न आई तो वो खुद उसे ढूंढने के लिए पहले किचन में गया, मगर वहाँ मौजूद नहीं थी। फिर उसने गेस्ट रूम में जाकर देखा, मगर रानिया वहाँ भी नहीं थी। जब वो स्टडी रूम के पास से गुजरा तो अंदर से हल्की सी रोशनी आ रही थी। वो जानता था कि रानिया को अंधेरे से खौफ आता है। उसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। वो आहिस्ता से स्टडी रूम के अंदर दाखिल हुआ। रानिया सोफे पर लेटी खामोशी से छत को घूर रही थी। दरवाजा खुलने की आवाज पर एकदम उठ बैठी थी। नोरेज उसके करीब आया और उसके पास बैठ गया। दोनों कुछ देर खामोश रहे। कमरे में सिर्फ घड़ी की टिक टिक की आवाज गूंज रही थी। फिर नोरेस ने आहिस्ता से उसका हाथ थामा और नरमी से पूछा, नाराज हो? रानिया के माथे पर शिकने गहरी हो गई, मगर उसने कोई जवाब न दिया। उसकी आंखें आंसुओं से भर चुकी थी, जैसे किसी भी लम्हे छलक पड़ेंगी। वो फिर भी खामोश रही। तब नोरेस ने उसका हाथ अपने लबों से लगाया और धीमे लहजे में बोला, हानिया, मैं तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहता था, लेकिन तुम्हें इस तरह किसी गैर मर्द के साथ देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं जिस बात में बह गया था, जाहिर है तुम खुद सोचो। अगर कोई मर्द अपनी बीवी को किसी दूसरे मर्द के साथ देखे तो उससे गुस्सा तो आता है ना। रानिया हैरत से उसकी तरफ देखा और आहिस्ता से बोली, बीवी? आपने मुझे बीवी समझा ही कब है? आपने तो पहले दिन ही कह दिया था कि आपकी मेरे साथ जबरदस्ती शादी हुई है। फिर अब आप मुझे बीवी कब से मानने लगे? नोरेस हल्का सा मुस्कुराया और बोला, शायद तब से जब से तुम्हें उसने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। फिर उसने रानिया का हाथ पकड़ा और कहा, चलो कमरे में चलते हैं। मैं बहुत थका हुआ हूँ और तुम्हारी नाराजगी में मैंने खाना भी ठीक से नहीं खाया। जाओ मेरे लिए चाय बना लाओ और साथ कुछ खाने को भी ले आना। तब तक मैं कपड़े तब्दील कर लेता हूँ। रानिया खामोशी से किचन की तरफ चली गई। वो जितना नोरेस को सख्त मिजाज समझती थी, वो इतना सख्त नहीं था। ये सोचकर उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसने अपने और नोरेस के लिए चाय बनाई और साथ कबाब भी गर्म कर लिए। खाना तो उसने भी ठीक से नहीं खाया था। जब वो चाय लेकर कमरे में आई तो नोरेस बिस्तर के सामने रखे सोफे पर बैठा मोबाइल में मसरूफ था। रानी ने चाय उसके सामने रख दी। कुछ देर तक चाय वैसे ही पड़ी रही। वो खामोशी से उसके सामने बैठी थी। जब नरेश फिर भी मोबाइल से नजरें न हटाए तो वो आहिस्ता से बोली, इतना भी कौन सा जरूरी काम कर रहे हैं, चाय ठंडी हो रही है। उसकी बात सुनकर नरेश ने मोबाइल एक तरफ रख दिया और चाय पीने लगा। रानिया उसके बदले हुए रवैये पर हैरान थी। शादी को कई माह गुजर चुके थे, मगर आज से पहले नोरेज ने उससे इतने प्यार से कभी बात नहीं की थी। वो बिस्तर पर बैठी थी कि नोरेज उसके करीब आया और एक छोटा सा डिब्बा उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये तुम्हारा गिफ्ट है। रानिया ने हैरत से उसकी तरफ देखा।
آج कैसे याद आ गया? वो हल्का सा मुस्कुराया और बोला, वैसे तो ये मुझे कल ही दे देना चाहिए था, लेकिन खैर कोई बात नहीं। वो शरारती नजरों से उसे देख रहा था, जबकि रानिया का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया और उसने खामोशी से नजरें झुका ली। नौरेज उसके पास आकर बैठ गया और उसे अपनी बाहों में भर लिया। रानिया का दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मगर वो खुश थी। नौरेज की तवज्जो पाकर उसके दिल के सारे गिले शिकवे जैसे लम्हों में खत्म हो गए थे। इधर नौरेज ने भी अपने मोबाइल से जवेरिया की सारी यादें मिटा दी थी। शादी चाहे जिन हालात में भी हुई थी, मगर अब रानिया उससे अच्छी लगने लगी थी, और इस सब की वजह अरहम था, जिसकी जेलसी ने नौरेज को अपनी बीवी की तरफ मतवज्जो किया और उसे यह एहसास दिलाया कि रानिया सिर्फ उसकी है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता रानिया की खूबसूरती में खो गया। ताई अम्मा भी बहुत खुश थी कि आखिरकार नौरेज को अपनी बीवी की कदर हो गई थी, वरना वो तो हमेशा यही सोचकर परेशान होती रहती थी कि उस मासूम और यतीम बच्ची के साथ इंसाफ नहीं हुआ। एक तो उसकी शादी अपने से काफी बड़े शख्स से कर दी गई थी, और फिर वो भी उसे अपनी बीवी मानने के लिए तैयार नहीं था। मगर अब दोनों को खुश देखकर उनके दिल को भी सुकून मिल गया था। उन्होंने दोबारा उन्होंने दरबार पर न्याज देने की मन्नत भी मांग रखी थी। और अगले रोज जब सब नाश्ते की मेज पर बैठे थे, तो नौरेज की माँ बोली, वजदान, आज तुम और रानिया मेरे साथ दरबार पर चलना, मैं भी न्याज देनी है। नौरेज ने कहा, अम्मी आप चले जाइए, रानिया को भी साथ ले जाइए। वो मुस्कुराकर बोली, नहीं बेटा, तुम भी साथ चलोगे। फिर वो तीनों दरबार के वहां जाकर न्याज दी और ताई अम्मा ने अपने बेटे और बहू के लिए बहुत सी दुआएं मांगी। वापसी पर नौरेज ने रानिया से कहा कि अगर वो चाहे तो दोबारा कॉलेज जा सकती है, मगर रानिया ने साफ इनकार कर दिया। वो बोली कि अब वो मजीद नहीं पढ़ेगी। वैसे भी उसे पढ़ने का शौक पहले भी कभी ज्यादा नहीं था। उसने तो कॉलेज में दाखिला सिर्फ खुद को मसरूफ रखने के लिए लिया था, और अब उसे नौरेज के सिवा कुछ नजर ही नहीं आता था। दोनों अब एक दूसरे के साथ खुश थे। नाजरीन, आपको ये नावल कैसा लगा? अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का जरूर इजहार कीजिएगा। शुक्रिया।